अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और जी बिल्कुल दुरुस्त आप लोगों ने गेस किया, मैं हूँ टर्की में। और ये मेरे कमरे से बाहर का व्यू है। फर्स्ट डे जब हम पहुंचे, रात को हम सो गए थे जल्दी क्योंकि बहुत थके हुए थे। और जब मैं सुबह उठी तो थोड़ा उठने में देर हो गई क्योंकि ब्रेकफास्ट होटल में ही था। तो वो फर्स्ट डे मिस हो गया हमसे क्योंकि थके हुए थे, इसलिए तो हम उठे ही 10:30 बजे। तो खैर कोई बात नहीं, फिर हम लोगों ने चाय वगैरह तो वहीं पर बननी थी, बना ली थी, आराम से रखा हुआ था सब कुछ। और चाय बना के नाश्ता करके फिर, और ये घर कमरे से नीचे का व्यू था, तो मैंने कहा आप लोगों को व्यू दिखाऊं। बहुत अच्छा था। जैसे बहुत छोटी छोटी सड़कें हैं टर्की की, बहुत पतली पतली सी, इतनी कि मतलब बमुश्किल एक गाड़ी गुजरती हो, लेकिन इनको प्रैक्टिस है तो ये दो गाड़ियां भी चली जाती हैं। लेकिन ये पार्किंग में थी दो गाड़ियां और बाकी एक गाड़ी, मतलब एक गाड़ी और एक एक या दो मोटरसाइकिल, बस इससे ज्यादा मतलब सड़क पे गाड़ियां चल ही नहीं सकती, इतनी छोटी सड़कें हैं। खैर तो ये मैं सुबह देख रही थी, अच्छा लग रहा था क्योंकि सूरज की शुआएं और बहुत प्यारी प्यारी सी मॉर्निंग व्यूज जो आते हैं वो बहुत खूबसूरत हो गए थे। और ये हो गई थी मैं रेडी, और क्योंकि हमने 2 दिन इधर रहना था और उसके बाद फिर हमने अपना रूम जो है शिफ्ट करना था। और शिफ्ट करने के बाद हमने दूसरे जहाँ पर वेन्यू है शादी का वहाँ जाना था। तो ये मेरी हमने पैकिंग मैंने करके रख ली थी अपनी। फर्स्ट डे हमने यहाँ रहे, और जकूजी भी था इसमें, लेकिन मैंने तो यूज़ नहीं किया क्योंकि प्रॉपर क्लीन नहीं, मतलब मुझे खुद से नहीं अच्छा लग रहा था कि मैं ऐसे यूज़ कर लूँ और फिर लेके आती क्लीन करती। तो वो अगर 5-6 दिन रहती तो डेफिनेटली जकूजी यूज़ करती। तो इस तरह से ये कमरे की सिचुएशन थी। और अब उसके बाद हम जो है दूसरे जाने के लिए तैयार हो गए थे दूसरे होटल में। तो ये सारे साइट्स पे नज़ारे जो नज़र आ रहे थे, मैंने कहा चले वो आप लोगों के लिए कैप्चर कर लूं। यहाँ पर थोड़ी जो मेन सिटी है वहाँ पर मतलब थोड़ी ब्रॉड है रोड्स। बाकी जहाँ हम लोग ठहरे थे पता नहीं वो कौन सी जगह थी, नाम मुझे नहीं पता क्योंकि नाम बड़े मुश्किल हैं। तो वहाँ पर जो थी ना, वहाँ सड़कें बहुत बहुत पतली पतली सड़कें थी कि मतलब आम इंसान नहीं चला सकते। जैसे कोई स्ट्रेंजर हो जो टर्की का हो वो तो चला लेगा, लेकिन जो जैसे हम जैसे स्ट्रेंजर्स हैं वो उनके लिए चलाना मुश्किल था। तो ये बीच बीच में इस तरह की उनकी जो कंस्ट्रक्शन थी कुछ, तो मैंने कहा चले मैं भी अपने लिए, क्यों होता ना कि समटाइम्स आपकी निगाह नहीं पड़ रही होती, तो मैंने कहा चले कैमरे की आंख तो कैप्चर कर ही लेगी, और मेरे लिए बहुत अच्छा रहेगा कि मैं भी बाद में जब वीडियो देखती हूँ तो मुझे भी अच्छा लगता है कि अच्छा ये भी चीज थी, ये भी नजर से नहीं गुजरी, लेकिन मेरा कैमरा जो है वो कैप्चर कर लेता है। तो अच्छा ग्रीनरी है। और सुना है यहाँ गर्मी भी बहुत ज्यादा होती है और सर्दी भी बहुत ज्यादा होती है। तो अभी तो मॉडरेट था मौसम। और ये पता नहीं किस टाइप का क्या बना हुआ था, ये पूरा मैं कैप्चर नहीं कर पाई क्योंकि मैं टैक्सी में थी। तो ट्रैफिक बहुत ज्यादा था, बहुत ज्यादा था ट्रैफिक। और मतलब जैसे कि यहाँ के लोग जो है ना वो उनको इंग्लिश नहीं आती, ये बड़ी बहुत ज्यादा दुश्वारी हुई हमें ना। कहीं भी जाओ तो उनको ना, उनको उनसे पूछो कि इंग्लिश, तो वो बोलेंगे नहीं। अच्छा वो, और वो फिर ना बोलना, हालांकि ये टूरिस्ट प्लेस है और यहाँ पर इतना टूरिज्म बहुत ज्यादा है क्योंकि काफी लोग यहाँ आते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों यहाँ पर अपनी लैंग्वेज से ये ज्यादा सिंसियर हैं कि अपनी लैंग्वेज से हटते नहीं हैं, या क्या बात है मुझे नहीं पता। तो इन लोगों ने अपनी लैंग्वेज से हटते ही नहीं है, मतलब सिर्फ टर्किश आती है इन लोगों को ना। और ना ये जाहिर है, यहाँ तो हर यूरोप से भी लोग आ रहे हैं, पाकिस्तान से भी आ रहे हैं, अमेरिका से भी आ रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया से भी आ रहे हैं, दुनिया जहान के लोग यहाँ पर आते हैं। लेकिन पता नहीं बहरहाल इनकी क्या मंतक है। बहरहाल मुझे तो शुरू में तो मुझे बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा था। मैंने कहा यार ऐसे तो नहीं होना चाहिए ना, क्योंकि मतलब आप जब लैंग्वेज बैरियर आ जाए ना तो बहुत मुश्किल हो जाता है ना, आप समझा पाते हो उनको
اور obviously جب سمجھا نہیں پاتے ہو تو وہ پھر آپ کو چیز کا دکھائیں گے نا. تو یہ جگہ راستے میں تھوڑی تھوڑی اس طرح کی یہ مطلب نظر آئے مجھے، پرانی چیزیں بنی ہوئی، تو کنسٹرکشن ہوئی تھی. تو میں نے کہا چلو یہ جو بھی کیپچر ہو جاتا ہے کیمرہ کرتا ہے وہ میں آپ لوگوں کے لیے کیپچر کر لیتی ہوں. تو بس ہم مطلب رش تھا اور جلدی نکل گئے تھے ہم، تقریباً 11 بجے گاڑی نے آ جانا تھا. تو 2 پھر ٹیکسیز کرائیں کیونکہ ہم لوگ فیملی والے بھی تھے کافی، خیر سے سب اپنے اپنے آئے ہوئے تھے، اور پھر سامان بھی یہاں پر نا ویسے بھی ٹیکسیز ہوتی ہیں، 5 سیٹر ٹیکسیز بھی ہوتی ہیں اور وینز، بڑی وینز بھی ہوتی ہیں. تو ان کو بھی انہوں نے بڑا اچھا سا ڈیکوریٹ کیا ہوتا ہے. تو ہم نے دونوں وینز کروائی ہوئی تھی کیونکہ یہ والا حصہ میں نے دیکھا نہیں تھا. ہم جہاں ٹھہرے تھے ہم نے وہ والا دیکھا تھا. تو وہ جو تھا نا وہاں پر بھی کافی مال تھے اور کافی چہل پہل تھی. لیکن جیسے ایک ہوتا ہے نا، جیسے اگر حیدرآباد کی بات کی جائے تو حیدرآباد میں جیسے 8 نمبر ہے، جیسے ریشم گلی ہے، یا جیسے 3 نمبر ہے آٹوبان روڈ، تو وہاں پر آپ کو شاپنگ میں ملے گی، سب چیز ملے گی. اور اگر آپ اسی طرح سے اگر لطیف آباد چلے جائیں یا ڈیفینس چلے جائیں تو آپ کو کوئی وہاں پر کوئی دکانیں نہیں نظر آئے گی. تو ایک انجان جو آئیں گے ان کے لیے تو وہ بوریت ہو جائے گی نا کہ ہم کہاں جائیں. تو اس طرح سے ہماری کیفیت تھی پہلے دو تین دن نا، سمجھ میں نہیں آیا کہ لیں کیا کریں، مطلب سمجھ میں نہ آئے. لیکن جب یہاں پہنچے تو مطلب تھوڑا اچھا لگا کہ نہیں بھائی یہ چیزیں بھی بہت اچھی خوبصورت ہے نا، مطلب بہت پیاری لگ رہی تھی. مطلب بلڈنگز بھی وہی جیسے مطلب ماڈرن سٹیز ہوتی ہیں اس طرح کی سے بلڈنگز تھیں، روڈز بھی کشادہ تھیں کافی، اور بڑا اچھا لگ رہا تھا. اور آج موسم بھی اچھا تھا، پریڈکشن تھی بارش کی. تو ابھی تو خیر دوپہر ہو رہی تھی تو اس وجہ سے کوئی خاص نہیں پتا تھا کہ بارش ہے یا نہیں ہے. لیکن بہرحال کلاؤڈی تھا اور ٹھنڈ، ہلکی سی ٹھنڈ تھی کہ مطلب آپ کو جیکٹ پہننی پڑے گی نا، جیسے ہلکی پتلی والی جیکٹ ہو یا پتلی سویٹر ہو وہ آپ کو پہننی پڑے گی کیونکہ ٹھنڈ لگ رہی تھی. تو بس اب ٹریفک میں کبھی، کیونکہ وہ ڈرائیور جو تھا نا وہ غلط رستے لے آیا، جو ہمارے ساتھ ہمارے جو اور گھر والے وین میں گئے تھے وہ لوگ پہلے پہنچ گئے. ان کے فونز آ رہے تھے کہ بھئی آپ لوگ کیوں نہیں پہنچے. اب ہم نے ان کو بتایا کہ بھئی وہ ہمیں ٹیکسی ڈرائیور جو تھا وہ دوسرے رستے لے آیا جہاں پر رش بہت زیادہ تھا. تو ہم جو تھے وہ اسی طرح سے تھوڑی ہمیں ٹائم لگ گیا آنے میں. خیر پھر ہم اسی طرح سے، لیکن ہم یہ ہو گیا کہ دوسرے راستے لے کے تو وہ آیا ہمیں. لیکن ایسے ہوا کہ ہم نے بہت ساری جگہیں دیکھ لی. اب یہ کالی گاڑیاں آپ دیکھ رہے ہیں نا، بڑی بڑی وینز، یہ اس طرح کی وینز ہوتی ہیں جس میں وہ لوگ، ہم بھی اسی طرح کی وین میں بیٹھے ہوئے تھے. اور یہ ایسی وینز پرائیویٹ بھی ہوتی ہوں گی اور وہ جن کی جو ہوتے ہیں پک اینڈ ڈراپس بھی دیتے ہیں. تو اندر سے بڑی اچھی ڈیکوریٹ کی ہوتی ہے نا، کہ جیسے شادیوں میں جیسے کسی کو لے کے جانا ہے، برائیڈ نے بیٹھنا ہے یا برائیڈ. چلیں فرینڈز، کسی نئی ویڈیو ملاقات کرتے ہیں. ٹل دین